नैया ने खानम के कमरे में कदम रखा तो देखा वहाँ 2-3 आदमी बैठे हुए थे। वो दरवाजे पर ही रुक गई। पिछले हफ्ते से खानम ने नैया को अलग कमरे में बिठाना शुरू कर दिया था। ज़रूरत के वक्त वो नैया को बुला लेती थी। आओ नैया, खानम ने उसे दरवाजे पर रुकते देखकर अंदर बुलाया। खुद एक पल को उसे देखने लगी। नैया करीब आकर एक कुर्सी पर बैठ गई। खानम की मेज पर बहुत से प्रिंट ऑफ सेल पड़े थे। नैया इन्हें उठाकर देखने लगी। गत्ते के फ्रेम में ऐसी इश्तिहारी तस्वीर थी जो अक्सर परचून की दुकानों या बड़े बड़े स्टोरों में नजर आती थी। इन 2 तस्वीरों में एक साबुन और एक टूथपेस्ट के इश्तिहार थे। 2 इश्तिहारी लड़कियां खूबसूरत थीं। साबुन वाली लड़की के चेहरे पर पसीने के जो कतरे दिखाई गए थे वो बिल्कुल हकीकी मालूम हो रहे थे, और टूथपेस्ट वाली लड़की के दांत बहुत खूबसूरत थे। अब दुनिया में हर शय बिकती है, नैया ने दिल में सोचा। दांत खूबसूरत हों तो इन्हीं का सौदा हो जाता है, आंखें खूबसूरत हों तो इन्हें कोई खरीद लेता है, होंठ खूबसूरत हों तो इनकी कीमत लग जाती है, नाक खूबसूरत हो तो नज़ले की गोली के लिए धर ली जाती है। पहले ज़माने में हुस्न मुकम्मल और मुजस्सम होता था, मगर अब टुकड़ों में बट गया है। कुदरत बखील हो गई है और इंसान सखी हो गया है। जवान चेहरे पर अगर एक तिल भी खूबसूरत हो तो मार्केट में उसके दाम लग जाते हैं। ये दुनिया तो महज सौदागरों की दुनिया है। यहाँ खरीदो फरोख्त का कारोबार होता है, अज़ल से होता आ रहा है। अलबत्ता हर दौर में इस खरीदो फरोख्त के उन्वान ज़रूर बदलते रहते हैं, और अब इसे पब्लिसिटी का नाम दिया जाता है। और ये मुस्कुराती हुई लड़कियाँ, रूप छलकाती हुई, तबस्सुम को बखेरती इठलाती हुई ये लड़कियां कल हर दुकान पर लटकी नजर आएंगी, बकरे के गोश्त की तरह। फलसफा ना भगारो नैया बेगम, इसके जहन ने कहा। असल में तुम इनसे हसद महसूस कर रही हो। तुम्हारे कच्चे ख्वाब अभी और जागना चाहते हैं। इसी वक्त खानम ने हाथ में पकड़ा हुआ कागज़ नीचे रख दिया और सामने बैठे हुए आदमी की तरफ देखकर बोली, दिलावर साहब, आप अपना काम शुरू कर दें। साइज़ मैंने आपको बता दिया है और बोर्ड कहाँ कहाँ नस्म करने हैं ये फैसला बाद में कर लेंगे। बहुत अच्छा खानम, उस आदमी ने बड़ी सादतमंदी से जवाब दिया। ये दिलावर साहब है नैया, खानम ने नैया से तारुफ करवाते हुए कहा। इनको अक्सर हम बोर्डिंग का ठेका देते हैं, अरसे से हमारे लिए काम कर रहे हैं। इनसे अच्छे पायदार बोर्ड शहर में कोई नहीं बनाता। नवाजिश है आपकी खानम। दिलावर साहब खड़े हो गए। मैं हाजिर होऊंगा। उन्होंने झुककर खानम को इस तरह खुदाफिज कहा जैसे कोरेंज बजा लाया हो, और बाहर निकल गया। फिर खानम दूसरे आदमी से मुखातिब हुई। ये पॉइंट्स भी मैंने देख लिए हैं, बहुत अच्छे हैं, आप इन्हें डिस्ट्रीब्यूट कर दें। बेहतर है खानम। वो आदमी आदाब बजा लाया और चला गया। इसके बाद खानम अपने डायरेक्टर की तरफ मुतवज्जा हो गई, जो भीगी बिल्ली बना एक कोने में बैठा था। असवर, तुम्हें क्या हो गया है? तुम्हारे काम की रफ्तार इतनी सुस्त क्यों हो गई है? 1 महीना हो गया है और तुम अभी तक प्रेशर कुकर वालों के लिए कोई आइडिया नहीं दे सके। खानम, मैंने आपको 3-4 आइडिया दिए तो थे जो इंतहाई लग और बेहुदा थे। ज़रा सोचो, बाज़ार में पहले से कई प्रेशर कुकर होंगे, इनकी काफ़ी पब्लिसिटी हो रही है। इनके लिए तो हमें स्पेशल आइडिया पब्लिसिटी का बनाना होगा। जब तक इनकी इश्तिहारबाजी में दूसरों को बीट ना करें, हमें अपना मकसद हासिल नहीं हो सकता। जितने भी ख्याल तुमने बनाकर पेश किए, कमोबेश वो सब दोहराए जा चुके हैं। कोई फ्रेश आइडिया दो और उसको मंजर पर लाओ। मैं फिर सोचूंगा खानम। ये काम 1 हफ्ते के अंदर अंदर होना चाहिए असफर, खानम ने कदर गुस्से से कहा। हमारे यहाँ काम सुस्त रफ्तारी से बिल्कुल नहीं होता। 1 हफ्ते के अंदर अंदर ये आइडिया पेश ना कर सके तो तुम्हारी तरक्की रोक दी जाएगी और ये काम किसी दूसरे आदमी को सपोर्ट कर दिया जाएगा। हमें कुन ज़ेन लोग नहीं चाहिए, हमें ज़हीन और बिजली की तरह तेज़ लोग चाहिए। बहुत अच्छा खानम। असफर मुंह लटका कर खड़ा हो गया और मेज़ पर बिखरे हुए अपने कागज़ समेट कर बाहर निकल गया। हद हो गई है। खानम अभी तक गुस्से में थी। वो हमारे पुराने क्लाइंट्स हैं, इसी वजह से खामोश हैं, मगर इनका हाल देखो, लापरवाही से काम कर रहे हैं। शहर में और भी बहुत सी एजेंसीज हैं, मगर हमारा नाम ऊंचा है क्योंकि हमारी कारकर्दगी हमेशा आला रही है। हमारे इदारे की साख दयानतदारी पर है, इसी वास्ते लोग हमसे रुजू करते हैं। मैं चाहती हूँ ये काम जान फिशानी से किया जाए, मेहनत की जाए, वक्त और पैसा खर्च किया जाए। मुझे 2nd क्लास काम और 2nd क्लास आइडिया कभी अपील नहीं करता। खानम, नैया जो सोचों में गुम थी एकदम बोल उठी। खानम, जो लोग इस कदर ज़्यादा पब्लिसिटी करते हैं और इस पर इतना ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं तो इनसे इनका क्या फ़ायदा होता है? खानम मायने खेज अंदाज में मुस्कुरा दी और सिगरेट निकाल कर सुलगाने लगी, एक लंबा सा कश लेकर। इसने फिर बोला और फिर उसी ज़ेर-ए-लब तबस्सुम से बोली, पब्लिसिटी पर उनका पैसा खर्च नहीं होता। दूसरा कश लेकर दोबारा धुआं फिजा में छोड़ते हुए अपना फिक्रा मुकम्मल किया। हमेशा खरीदार का पैसा खर्च होता है, राज की बात है, किसी को बताना नहीं। अच्छा, नैया जैसे हैरतों के समंदर में डूब गई। हाँ, पब्लिसिटी पर जो कुछ खर्च आता है वो कीमत खरीद में से उसे वसूल कर लेते हैं। बाज़ औक़ात हम लोग पैकिंग खूबसूरत बना देते हैं या किसी पैकिंग के अंदर कोई पेंसिल या चम्मच रख देते हैं, और नहीं तो बच्चों के लिए कोई खिलौना रख देते हैं, तो इसका खर्च भी कस्टमर
کی जेब पर पड़ता है। अच्छा खानम, नैया ने और भी हैरान होते हुए कहा, अगर पब्लिसिटी कस्टमर की कास्ट पर होती है तो ये अच्छी खबर नहीं है। इसका रवाज क्यों बढ़ा? खानम हंस पड़ी। ऐसी बात ना कहो वरना हम जैसी एजेंसियां तो दिवालिया हो जाएंगी। नैया, ये दौर पब्लिसिटी का दौर है, इश्तिहारबाजी का दौर है, सेंसेशनलिज्म का दौर है। आपकी जितनी आवाज़ बुलंद होती है वो इतनी दूर तक जाती है। तिजारती और सनती दुनिया में तो इश्तिहारबाजी जुज़्वे लाज़म बन चुकी है। कोई भी कारोबार इश्तिहारबाजी के बगैर नामुकम्मल रहता है। ये एक ऐसी दौड़ है जिसमें सबको शामिल होना पड़ता है। इश्तिहारबाजी का मकसद क्या होता है? नैया जैसे आज ही सबको सीखने पर तुली हुई थी। असल मकसद तो राय आमा हमवार करना या बेवकूफ़ बनाना होता है और किसी को इसकी ज़रूरत का एहसास दिलाया जाए कि पैसे खुद ब खुद इसकी जेब से निकल जाएं। फिर एक ही तरह की चीज़ों के बेशुमार कारखाने होते हैं और हर सनतकार की यही कोशिश होती है कि इसकी चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोख्त हो। जिस चीज़ की नफ्सियात और माशियात के उसूलों के मुताबिक माहिराना अंदाज में पब्लिसिटी की जाती है, इसी तरफ लोग भाग पड़ते हैं। तुमने देखा नहीं, जब कभी हमारे यहाँ सीजनल सेल के इश्तिहार लगते हैं तो खलकत का रुख इसी जानिब होता है। और इन दिनों में तो नाकिस अशिया भी निकल जाती हैं क्योंकि इसकी पब्लिसिटी ऐसे खूबसूरत अंदाज में की जाती है कि लोग समझते हैं कि वाकई सब चीज़ें सस्ते दामों बिक रही हैं। दुकानदार सिर्फ शरह मुनाफा कम कर देते हैं। अच्छा, नैया को इस मरतबा और भी ज़्यादा ताजुब हुआ। और फिर हमारे पास बेशुमार मीडिया हैं। खानम फिर गोया हुई। प्रेस, टीवी, फिल्म, सारी दुनिया में बेशुमार कमर्शियल सर्विसेज चलती हैं। लोगों को मालूम होता है कि इन्हें घर बैठे पता चल जाता है कौन सी चीज़ कहाँ मिल रही है। कोई रूम में बैठे बैठे वो इतनी मर्तबा एक चीज़ के बारे में सुनते हैं कि उनके जहन में वो चीज़ नक्श हो जाती है और उसकी गूंज सी रह जाती है और जब ज़रूरत पड़ती है तो वो सदाए के तौर पर उनके सामने आ जाती है और बार बार खूबसूरत खूबसूरत चेहरों का सहारा लेकर ख़रीदार की ख्वाहिश और ज़रूरत को उकसाया जाता है। अब मुझे एक किस्सा याद आ गया। पिछले साल मैं लंदन में थी और इन दिनों लंदन में सेल का सीज़न था। अच्छा, वहाँ भी सेल लगती है? खानम, नैया ने जल्दी से पूछा। अरे पगली, ये सारी बिद्दतें वहीं से आती हैं। जुलाई और अगस्त में सारे यूरोप में सेल लगती है। इन्हीं दिनों बेशुमार टूरिस्ट आते हैं और फिर दिसंबर से पहले वो लोग अपना सारा पुराना माल निकाल देते हैं ताकि क्रिसमस से पहले अपनी दुकानें नए और जदीद सामान के साथ भर लें। हाँ, तो मैं तुम्हें बता रही थी, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट में एक खिलौनों की दुकान के आगे से गुजर रही थी तो मैंने देखा सेल के बड़े बड़े बोर्ड वहाँ पे नक्श थे। वहाँ शोकेस में मुझे अपनी छोटी बेटी के लिए खिलौना नजर आ गया जिसे मैं लेने के लिए अंदर चली गई। जब मैं खिलौना लेकर बाहर निकली तो शाम के 7 बज चुके थे। सब दुकानें तकरीबन बंद हो चुकी थी और खिलौनों की इस दुकान की ख़रीदारी भी तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी। सिर्फ लोग बाहर निकल रहे थे जो बहुत पहले अंदर जा चुके थे। इसके बावजूद दुकान के अंदर रश बढ़ रहा था और कुछ लोग फर्श पर यूं बैठे थे जैसे रात भर रहने का तहिया कर के आए हों। उनमें से एक शरीफ आदमी से मैंने पूछा, भाई दुकान तो बंद हो गई है, तुम यहाँ क्यों बराजमान हो? उसने सेल की बोर्ड की तरफ इशारा किया और बोला, सुबह 8 बजे इस दुकान पर सेल शुरू हो जाएगी। अगर मैं 5 मिनट भी लेट हो गया तो इनका क्यों इस कदर लंबा हो जाएगा कि मुझे डर है मेरी मतलूबा चीज़ें मेरे अंदर पहुंचने से पहले ही फरोख्त ना हो जाएं। इसलिए मैं आज रात यहीं दुकान के बाहर बसर करूंगा ताकि दुकान खुलते ही सबसे पहले मैं अंदर दाखिल हो सकूं। सुबह होने तक मेरे और भी बहुत सारे साथी यहाँ आ जाएंगे। लेकिन इस सारे तरद्दुद में तुम्हें क्या फ़ायदा होगा? वाह, वो हंसा। मैं यहाँ से गेम्स का कुछ सामान खरीदना चाहता हूँ और अगर मैं पूरा सेट खरीद लूँ तो इसमें मुझे पूरे 10 पाउंड का नफ़ा होगा क्योंकि दूसरों की दुकानों पर वो खासा महंगा बिक रहा है। इसी तरह मैं जो भी चीज़ें यहाँ से सस्ते दामों खरीदूंगा वो बाहर निकलकर महंगे दामों फरोख्त करूंगा। इस तरह का क्रेज़ होता है लोगों को सेल के मामले में। कंपनियां पब्लिसिटी पर पैसा भी तो बेदरे खर्च करती हैं। नैया ने बड़े पते की बात की। कंपनियों को अपनी गिरा से कुछ भी खर्च नहीं करना पड़ता। अगर वो ये पैसा इश्तिहारबाजी पर नहीं लगाएंगे तो टैक्स में देना पड़ेगा। सो एक पेनत 2 काज हो जाते हैं। खानम, आपको ये इतना ढेर सारा तजर्बा कैसे हुआ? खानम जोर से हंस पड़ी। तुम्हें ये सवाल इतनी देर बाद पूछने का ख्याल क्यों आया? 2-4 साल तुम मेरे साथ काम करोगी तो मैं तुमसे पूछूंगी कि तजर्बा किस तरह हासिल होता है। असल में मैं शादी से पहले एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काम करती थी। शादी के बाद कुछ अरसे तो यूं ही उलझनों में गुजर गया। फिर मुझे अमेरिका में 2-4 साल रहने का इत्तेफाक हुआ तो वहाँ भी मैंने यही काम किया, बल्कि वहाँ तो मैंने मॉडलिंग भी की थी। फिर यहाँ क्यों नहीं की? इस ज़माने में यहाँ टीवी नहीं था और मॉडलिंग का भी रवाज नहीं था। और फिर जब मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान आ गई तो यहाँ भी 2-3 अच्छी एजेंसियों में मैंने नौकरी की थी। इस तरह मेरे अंदर एक बलबला सा पैदा हो गया कि अगर मैं दूसरों के लिए काम कर सकती हूँ तो अपने लिए क्यों नहीं कर सकती। नैया को यूँ महसूस हुआ जैसे इसके अंदर भी एक नया जज्बा धीरे धीरे सर उठा रहा है। वो अपने इस जज्बे को दबाकर बोली, शुरू शुरू में मुश्किलात तो पेश आती होंगी
आई थी? खानम ने बहादुरी से जवाब दिया। कौन सा ऐसा काम है जिसमें इब्तदाई मुश्किलात नहीं होती? और फिर जब कोई औरत कारोबारी मैदान में कदम रखे तो लातादाद मसाइल चारों तरफ से सर उठाना शुरू कर देते हैं। हमारे यहाँ तो कोई औरत की सलाहियतों को मानता ही नहीं, अपने आप को मनवाना पड़ता है। सदियों के बने हुए फरसूदा तिलिस्म को तोड़ना पड़ता है, बड़ी जान मारनी पड़ती है, नफ्स कशी और ढिठाई दिखानी पड़ती है, तब कहीं जाकर पाँव जमते हैं। लोग कदम कदम पर हौसले पस्त करने वाले दाव खेलते हैं, क्योंकि इस मुल्क में तो ये तस्लीम शुदा अमर है कि औरत पैदाइशी तौर पर नाक़िसुल अक़ल है। तुम्हें क्या बताऊं मैंने क्या क्या पापड़ बेले हैं इस मुकाम तक पहुंचने के लिए। हाँ, एक बात तस्लीम करनी पड़ेगी, अल्लाह का शुक्र है कि मुझे इब्तिदा में कुछ अच्छे दोस्तों का ताउन मिल गया। दूसरी ये कि मैंने कारोबार में दयानतदारी की कायल हूँ। कोई भी ऐसा कारोबार जिसकी बुनियाद दयानतदारी पर ना रखी गई हो वो कभी परवान नहीं चढ़ते। मुझे दर्जा दोम किस्म के काम और दर्जा दोम के हथकंडे कभी पसंद नहीं आए। पैसा लेती हूँ तो जान मार के काम करती हूँ। अल्लाह के फजल से हमारी एजेंसी नंबर 1 जा रही है। हमारे कई मुस्तकिल क्लाइंट्स हैं। बाज़ क्लाइंट्स तो हम मुस्तकिल काम करते रहते हैं, वो अपनी सहूलत के मुताबिक हमें पैसे अदा कर देते हैं और फिर हम पर भरोसा करते हैं, हम उन पर भरोसा करते हैं। हमारे कई इश्तिहार इतने ज़बाने ज़दे आम हो चुके हैं कि गोल्ड माइन ऑफ स्लोगन करार दिए गए हैं। हर फील्ड में तो आप नहीं जा सकती थी, फिर आपको हर फील्ड में कामयाबी कैसे हुई? दरअसल टैलेंट की दीवानी हूँ। जहाँ के गैर मामूली जहन या बासलाहियत अफराद को देखती हूँ वहीं से उसे अपने पास ले आती हूँ, ख़ास के लिए मुझे कितनी ही कीमत क्यों ना अदा करनी पड़े। अब तुम अपने आप को देखो, तुम्हें देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया था कि तुम बहुत ज़हीन हो, मगर तुम्हारी सलाहियतें छुपी हुई हैं। तो मैंने सोचा तुम्हारी सलाहियतें भी उजागर कर दूं और उनसे खुद भी फ़ायदा उठाऊं। खानम, मैं आपका ये एहसान कभी ना भूल सकूंगी। छोड़ो यार, क्या लग बात कह दी तुमने, अभी तो मैंने तुम्हारे साथ कुछ किया ही नहीं। थोड़ी देर नैया चुप रही, फिर बोली, खानम आप मेरे काम से मुतमईन हैं? बहुत मुतमईन हूँ, खानम ने जल्दी से कहा। अगर मुतमईन ना होती तो इतनी जल्दी तुम्हारी तरक्की भी ना होती। मेरा और भी लगन और मेहनत से काम करने को जी चाहता है खानम, मेरा जी चाहता है कुछ और भी करूं, कुछ और, कुछ आगे। बस इसी लगन को जज्बा कहते हैं। जो इंसान एम्बिशियस ना हो दुनिया में कुछ भी नहीं कर सकता। अपने इस जज्बे से मजीद फ़ायदा उठाओ। इसके अलावा मैं और क्या करूं समझ में नहीं आता। पूरा मैदान तुम्हारे सामने है, जिस तरफ चाहो रुख कर लो, खुद ब खुद तरक्की के इम्कानात पैदा हो जाएंगे। अभी वो बातें कर ही रही थी कि उनका मीडिया मैनेजर सफदर आ गया। उसने कुछ कागजात पकड़े हुए थे जिन पर मुख्तलिफ किस्म के स्केच थे और उन पर आड़े तिरछे बेशुमार फिक्रे लिखे हुए थे। इजाज़त लेकर बेग साहब एक कुर्सी पर बैठ गए। ये क्या है? खानम ने पूछा। ये मैंने शहाना ज्वेलर्स का इश्तिहार बनाया है, आप ज़रा देख लें। खानम ने इनके कागज़ पकड़े और देखने लगी। गौर से पढ़ लेने के बाद खानम ने वो इश्तिहार नैया की तरफ बढ़ा दिया। तुम भी देख लो नैया, ये इश्तिहार कैसा लगता है? नैया कागजात को बड़े इन्हिमाक से देखने लगी और पढ़ने लगी। कुछ देर बाद इसने खामोशी से कागजात मेज़ पर रख दिए। क्यों, कैसा लगा? खानम ने पूछा। अच्छा है, नैया ने आहिस्ता से कहा। मेरा ख्याल है तुम कुछ और भी कहना चाहती हो, खानम ने इसरार किया। हाँ, नैया सोचने के अंदाज में बोली। ज़ेवरात की अनगिनत इश्तिहारात सुनने और देखने में आते हैं, सब एक जैसे होते हैं। अब इनमें एक नई तब्दीली और जिद्दत की सख्त ज़रूरत है। तुम भी ही कुछ बताओ, खानम ने कहा। मैं यानी कि मैं? नैया हंस पड़ी जैसे कि खुद अपना मजाक उड़ा रही हो। हाँ हाँ, सोच कर बताओ कि तुम्हें ज़ेवरात का किस किस्म का इश्तिहार ज़्यादा अपील करेगा। मगर मेरी पसंद सबकी पसंद तो नहीं हो सकती। तुम्हारी पसंद एक फ़र्द की पसंद तो हो सकती है ना? जी हाँ, तो इसका जायज़ा लेंगे कि कितने आदमियों को वो अपील कर सकती है। मैं सोच कर बताऊँगी, नैया ने डरते डरते कहा। मगर आप मुझे ये तो बता दें कि इश्तिहार देखते वक्त किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? सिर्फ वक्त का, कि वक्त की कीमत अदा की जाती है। फिर खानम ने बेग साहब की तरफ देखकर कहा। अच्छा बेग साहब, आप चलें, मैं आपसे फिर गुफ्तगू करूंगी। सफदर साहब उठकर बाहर चले गए। नैया सफदर साहब की लिखी हुई इबारत को गौर से पढ़ने लगी। आमतौर पर टीवी पर ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट की पब्लिसिटी फिल्म चलाई जाती है। बाज़-औक़ात उस 1 मिनट के हिस्से किए जाते हैं और हम इसे पब्लिक रिपीट कहते हैं। 30 सेकंड, 15 सेकंड और 7 सेकंड के टुकड़े भी दिखाए जा सकते हैं। ज़ेवरात का ये इश्तिहार जो हम बनाना चाहते हैं, इसमें चौंके कोई मॉडल गर्ल दिखाना मकसूद नहीं। सिर्फ देदा ज़ेवरात की तस्वीर के साथ एक दिलकश चेहरा होगा और दुकान का नाम पता लिखा होगा। इसके साथ चंद खूबसूरत फिक्रे कहलवाए जाएंगे जो कि सिर्फ 7 सेकंड के होंगे। इसलिए सारा जोर बयान सिर्फ इबारत पर होगा, इबारत की अदायगी पर। खानम, मैं कोशिश करूंगी, नैया जल्दी से बोली। ज़रूरी नहीं मैं कामयाब भी हो जाऊं। जब तुम खुलूस दिल से कोशिश करोगी तो इंशाल्लाह कामयाब भी हो जाओगी। ये काम इतना मुश्किल नहीं। कागज़ समेटकर नैया खड़ी हो गई। और हाँ, खानम जैसे याद करते हुए बोली, फ़ोन पर सरदार साहब तुम्हें 2-3 बार पूछ चुके हैं, क्या ख्याल है? मैं क्या कहूँ खानम, भाई वो हमें डिनर पर ले जाना चाहते हैं, चलोगी? अगर आप हमारे हमरा होंगी तो चलूँगी, अगर तो मैं 2-3
दिन में वक्त निकाल लूँगी और तय कर लूँगी। फिर मुझे उनसे एक काम भी है जो उनके सिवा कोई नहीं कर सकता। लेकिन आप जानती हैं खानम, अब अम्मी आ गई हैं और मैं रात को ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रह सकती, तो लंच का वक्त कर लेंगे। जैसे आपकी खुशी, नैया ने ताबेदारी से कहा और कमरे से बाहर निकल आई। शाम को जब नैया दफ्तर से घर जाने के लिए निकली तो एक नई सोच से इसका जहन बोझल था। अम्मी जान और मोती को कराची आए 4 माह हो चुके थे। नैया को अपना फ्लैट बहुत पसंद आया था। 2 बेडरूम, 1 ड्राइंग रूम, 1 डाइनिंग और 1 किचन रूम स्टोर के साथ था और इन तीनों के लिए ये फ्लैट बहुत काफ़ी था। शुरू में तो कोई ख़ास सामान नहीं था और उन्होंने ज़रूरत की चीज़ें किराए पर ले ली थी, मगर रफ्ता रफ्ता नैया ने घर का फर्नीचर नया ख़रीद लिया था और अब वो घर मुकम्मल घर लगता था। 1 बेडरूम इसने अम्मी जान और मोती को दे दिया था और दूसरा बेडरूम अपने लिए रखा था। दफ्तर का ड्राइवर सुबह से ले जाता और शाम को घर छोड़ आता था। एक तो इसका फ्लैट दफ्तर से दूर बहुत था, दूसरे वो भी अभी तक कराची के रास्तों से वाकिफ़ नहीं हुई थी, इसी वास्ते बसों के चक्कर में नहीं पड़ना चाहती थी। ड्राइवर ने उसे उसके फ्लैट के बाहर उतारा और वो अपना पर्स हिलाती दौड़ दौड़ कर सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। घर के अंदर दाखिल होते ही इसे तमानियत का एहसास हुआ। मोती दौड़ता हुआ आया और नैया की टांगों से लिपट गया। नैया ने उसे दोनों बाजुओं से पकड़कर उठाया और फिर अपने सीने से लगाकर चूम लिया। अम्मी जान हस्ब आदत बालकनी में यूं खड़ी थी जैसे बुझी हुई मोमबत्ती ये शमादान में रखी हो। नैया की तरफ एक सरसरी निगाह फेर कर उन्होंने फिर सड़क की जानिब देखना शुरू कर दिया था। नीचे इंसानों का अज़दहाम था। शुमार टांगे, अनगिनत सर, टांगे जो मुसलसल चलती रहती हैं या स्याह सर जो मुसलसल हिलते हुए नज़र आते हैं। मोटरों, टैक्सियों, रिक्शाओं, साइकिलों और ट्रामों के बीच में बेखतर घूमते हुए वो अल्लाह के बंदे जिन पर मौसमों का तगय्युर और तबद्दुल कोई असर नहीं डालता, जो चलने के लिए आते हैं, ज़मीन की हर आफत और नफ्स की हर शरारत का मुकाबला करते हैं और ये जाते हैं। अल्लाह के ये बेशुमार बंदे अल्लाह की फैली हुई बेकरार ज़मीन पर। नैया अम्मी जान को सोचों की अलंगी पर छोड़कर अपने कमरे में चली गई और मोती भी इसके पीछे चला आया। मोती अब 4 साल का हो गया था और नैया ने इसे नर्सरी स्कूल में दाखिल करवा दिया था। खानम की बदौलत दाखिला भी बड़ी जल्दी मिल गया था। सुबह को दफ्तर जाते वक्त नैया इसे स्कूल छोड़ दिया करती थी, मगर दोपहर को वकील साहब का ड्राइवर इसे भी ले आता था। वकील साहब नैया के हमसाए थे और इनकी एक बच्ची भी मोती के स्कूल में पढ़ती थी। नैया से मिलने के बाद यह जिम्मेदारी उन्होंने खुद ही कबूल कर ली थी। नैया जब पलंग पर लेट गई तो मोती दौड़कर उसके सीने पर चढ़ गया। आज स्कूल में क्या पढ़ा था मेरे बच्चे ने? ABC, मोती ने सर उठाकर जल्दी से कहा और फिर नैया के सीने पर रख दिया। ABC ही सारे फसाद की जड़ है, नैया ने सोचा। आगाही का पहला दरवाज़ा खोलकर हम बच्चे को अजियतों के समंदर में डाल देते हैं। जानना, जानते रहना, जान लेना, खोजना, खोजते रहना, खोज लेना, ना पाने का दुख और जान लेने का कर्ब। कितनी मासूमियत से हम कितना बड़ा जुर्म करते हैं। मकतब की पहली लाठी थामने के बाद आदमी इल्म की बैसाखियों का मोहताज हो जाता है। कहाँ होती हैं इसके इल्म और जुस्तजू की इंतहा, कोई नहीं जानता। हम उसकी जहालत, लाइल्मी और सच्ची खुशी उससे छीन लेते हैं। हम असली गासिब हैं। मम्मी मम्मी, मोती ने फिर सर उठाया। मिस कहती हैं तुम्हारा नाम है फैसल खान और मैं कहता हूँ मेरा नाम है मोती खान। नैया हंस पड़ी। वो ठीक कहती है मोती, तुम्हारा असल नाम तो फैसल है, स्कूल का नाम ही असली नाम होता है। मम्मी, स्कूल का नाम असली नाम क्यों होता है? मोती बड़ा तेज़ बच्चा था और इसकी ज़बान हैरत अंगेज़ तौर पर साफ थी। इसलिए कि नैया फिर लाजवाब हो गई। मोती तो आपका प्यार का नाम है। बेटा, आपको स्कूल अच्छा लगा? उसने बात पलट दी। मुझे तो मोती अच्छा लगता है। अच्छा, मैं स्कूल की मिस से कह दूंगी तुम्हें मोती के नाम से बुलाया करें। मम्मा मम्मा, मोती ने अपना रुखसार नैया के रुखसार पर रख दिया और बोला, मम्मा, मिस कहती हैं बच्चों को अपने डैडी का नाम अपने नाम के साथ लिखना चाहिए। नैया का दिल एकदम से धड़क उठा। वह यूं उठकर बैठ गई जैसे किसी ने जादुई छड़ी से उठाकर बिठा दिया हो। हटो मोती, मैं कपड़े बदल लूं। पहले मुझे डैडी का नाम बताओ और ये भी बताओ कि वो अभी तक आए क्यों नहीं। जब से मोती ने होश संभाला था नैया से हमेशा बताती कि तुम्हारे डैडी बहुत दूर गए हुए हैं और एक दिन ढेर सारे खिलौने लेकर आएंगे। नैया खड़ी हो गई। उसको मालूम था कि ज़िंदगी में ऐसे लम्हे ज़रूर आएंगे, मगर ये लम्हे ज़रा जल्दी आ गए थे। इन लम्हों से उसे भागना था। उसका ख्याल था कि मोती को होश आने से पहले वो कोई जवाब तलाश कर लेगी, मगर मोती इसके हर अंदाज से ज़्यादा ज़हीन साबित हो रहा था। देखो मोती, मैं तुम्हारे लिए टॉफ़ियाँ और चॉकलेट लाई हूँ। इसने अपना पर्स खोला और सारी टॉफ़ियाँ और चॉकलेट उसके आगे ढेर कर दी। इसी वक्त अम्मी जान दरवाजे में नमूदार हुई और बोली, चाय पियोगी नैया? नहीं अम्मी। नैया ने मुड़कर इन्हें देखा। मैंने आज दफ्तर में पी ली थी। मोती, तुम यहीं रुको, मैं अभी कपड़े बदल कर आती हूँ। वो गुस्ल खाने में चली गई। नैया का मामूल था कि वो शाम को काफ़ी देर तक मोती के साथ खेलती रहती थी। शाम को वो बाहर जाना पसंद नहीं करती थी और कोशिश भी यही करती कि दफ्तर के तमाम काम 4 बजे से पहले निपटा ले और
رات کا کھانا اس نے موتی کو اپنے ہاتھ سے کھلانا ہوتا تھا۔ نیا نے بہت سی باتیں کر کے اور اسکول کا ہوم ورک ختم کرنے کے بعد موتی تھکا کر سو گیا۔ پہلے تو نیا بستر پر لیٹی کروٹیں بدلتی رہی، چھت کو مسلسل گھورتی رہی، پھر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ پرس میں سے وہ تمام کاغذات نکالے جو خانم نے اسے دیے تھے، انہیں پھیلا کر دیکھا، بار بار پڑھا، سوچا اور قلم لے کر اس پر کچھ لکھنا شروع کر دیا۔ بار بار لکھتی اور پھر کاٹ دیتی۔ نیا بھی دفتر میں آ کر بیٹھی تھی کہ جمالی صاحب آ گئے۔ وہ سپنا کے ایڈیٹر تھے اور کئی بار نیا کو فون کر چکے تھے۔ نیا جانتی تھی کہ وہ کیوں آئے ہیں۔ فون پر نیا کا رویہ بے نیازانہ رہا اور دفتر میں بھی شاید نیا کو پتہ چل گیا تھا کہ آگ کیسے بھڑکائی جاتی ہے۔ آگ لگانا اتنا مشکل نہیں جتنا بھڑکانا مشکل ہے۔ تشریف رکھیے، نیا نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے آپ کو کئی بار فون کیا مگر آپ سے ملاقات کا وقت نہیں لے سکا، تو آج سوچا خود حاضری دے دوں اور اپنی التجا پیش کر دوں۔ بڑی نوازش ہے آپ کی۔ دراصل میں دفتر میں اتنی زیادہ مصروف ہوں کہ کسی کے لیے بھی وقت نہیں نکال سکتی، نیا نے بہانہ تراشا۔ اپنی مصروفیت میں سے کچھ غیر اہم کاموں کے لیے بھی وقت نکالنا کار ثواب ہے۔ ابھی نیا نے کوئی جواب نہیں دیا تھا کہ فون کی گھنٹی بجی۔ نیا نے ریسیور اٹھا لیا اور کچھ دیر تک بات کرتی رہی، پھر ریسیور رکھ کر اس نے جمالی کی طرف یوں دیکھا جیسے اس کی بات سرے سے بھول گئی ہو اور چاہتی ہے کہ وہ حرف مدعا دوبارہ زبان پر لائے۔ میرے میگزین کا ایک خصوصی نمبر نکل رہا ہے جسے ہم سال رواں کا فیشن میگزین کہتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ کی شرکت کے بغیر یہ نمبر نامکمل رہے گا۔ میں کس طرح شرکت کر سکتی ہوں جناب؟ نیا نے تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہوئے کہا۔ اتنی کثر نفسی سے کام نہ لیجیے حضور، میں نے سوچ لیا ہے کہ اس کے سرورق پر آپ ہی کی تصویر چھپے گی اور اندرونی صفحات میں آپ کا مفصل تعارف آئے گا۔ بھائی میری تصویر اور میرا تعارف آخر کس سلسلے میں چھپے گا؟ یہ باتیں تو مشہور لوگوں کی اور ادبی اور فلمی شخصیتوں کی چھپتی ہیں، ایک درجہ اور بھی ہوتی ہے۔ کیا؟ نیا نے اپنی خمار آگین آنکھیں اوپر اٹھائیں۔ حسن بے مثال، جمالی صاحب نے اس طرح برجستہ کہا کہ نیا جھینپ گئی، مگر اس کو یہ سن کر خوشی بھی ہوئی کہ اس کے حسن کو بے مثال کہا جاتا ہے۔ خوشی و مسرت کے احساس نے اس کو بات بنانے کے لیے کہا، یہ شہر تو حسینوں سے بھرا پڑا ہے۔ جب تک آپ اس شہر میں نہیں آئی تھی سب حسین تھے، اور اب کیا ہوا ہے؟ سب نے اپنی انگلیاں کاٹ لی ہیں۔ نیا بڑے خوبصورت انداز میں ہنسنے لگی۔ آپ کو معلوم ہے میرا رسالہ ہمیشہ خوبصورت اور نوخیز لڑکیوں کو متعارف کرواتا رہتا ہے۔ میں اپنے ریڈرز کو ایک شاہکار دکھانا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ کا شاہکار۔ لیکن مجھے اس سے کیا حاصل ہوگا؟ نیا نے پوچھا۔ اپریسیشن یعنی تحسین، خلق خدا کا خراج، چاہتیں، وارفتگی، پسندیدگی۔ آپ جانتے ہیں مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، نیا نے ذرا بنتے ہوئے کہا۔ آپ کو نہ صحیح ہمیں تو ضرورت ہے، تو گویا آپ آج تہیہ کر کر آئے ہیں۔ جی وہ تو میں نے عرض کر دیا نا، میں حسن کے آگے بھیک مانگنا اور گڑگڑانا عیب نہیں سمجھتا۔ عاشق مزاج اور حسن پرست سا آدمی ہوں اور آج آپ سے ہاں کروائے بغیر ٹلوں گا نہیں۔ کس بات کے لیے؟ پہلے تو آپ مجھے تصویروں کے لیے وقت دیں گی اور جگہ کا خود انتخاب کریں گی۔ اگر آپ اپنے گھر پر تصویریں کھنچوانا چاہیں گی تو میں اپنا فوٹوگرافر لے کر آ جاؤں گا۔ ملبوسات آپ کی پسند کے ہوں گے۔ اگر آؤٹ ڈور میں تصویریں کھنچوانا ہوں گی تو اپنی چوائس بتائیں، میں لوکیشن کا بندوبست کر دوں گا، کراچی کے مضافات یا ساحل سمندر پر۔ نیا مسلسل ہنستی رہی۔ آپ کے گھر پر فون ہے؟ نہیں جی، نیا نے کہا۔ فون ایک درج سری ہے، خانم نے تو کہا تھا مگر میں نے نہیں لگوایا۔ وہ جو چند گھنٹے آرام کے مل جاتے ہیں ان سے بھی محروم ہو جاؤں گی۔ پھر تو آپ میرے ساتھ آج ہی معاملہ طے کریں اور پہلے تصویروں کا وقت دیں، پھر ایک دن مانگوں گا انٹرویو کے لیے، آپ دن اور تاریخ خود بتا دیں۔ پھر نیا نے قلم دانتوں تلے دبا کر ہنسی کو روکتے ہوئے کہا، پھر میں شہر میں ایک دھماکہ کر دوں گا۔ ہاں ایک اور بات ابھی سے کہہ دوں کہ آپ کو اپنا دفاع خود کرنا ہوگا، بات کا ذمہ دار میں نہیں ہوں گا۔ یا آپ میرے ساتھ دوستی کر رہے ہیں یا دشمنی؟ ایک روز آپ اعتراف کریں گی کہ میں نے آپ کے ساتھ بہت بڑی نیکی کی تھی۔ خیر، نیا نے کافی منت سماجت کروا لی تھی، اس لیے جی جان سے رضامند ہو گئی تھی۔ پھر بولی، اگلے ہفتے میں آپ کو تاریخ دے دوں گی اور مجھے خانم سے بات بھی کرنی ہے۔ ضرور کریں، میں بھی خانم سے سفارش کروا دوں گا۔ ٹھیک ہے۔ نیا فائل اٹھا کر کھڑی ہو گئی۔ جمالی صاحب بھی کھڑے ہو گئے۔ اجازت ہے؟ انہوں نے جھک کر یوں اجازت مانگی جیسے نیا کوئی ملکہ عالیہ ہو اور وہ اس کا ادنا سا درباری۔ اس کے جانے کے بعد نیا خانم کے کمرے میں چلی گئی۔ خانم آپ نے کاغذات دیکھ لیے؟ بیٹھ جاؤ نیا، خانم نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ تمہارا آئیڈیا مجھے بہت پسند آیا، مجھے تو بے حد اپیل کرتا ہے اور میں نے اسے اپروو بھی کر دیا ہے۔ اچھا خانم، نیا خوش ہوتے ہوئے بولی، میں نے اس پر کام کرنے کو کہہ دیا ہے، میرا خیال ہے چلے گا۔ تمہارے چاروں فکرے بہت چست اور خوبصورت ہیں۔ ہمارے پاس ایک بہت ہی دلکش آواز والی لڑکی ہے، میں نے کہا ہے یہ چاروں فکرے اسے دے دیے جائیں تاکہ وہ ریہرسل کر لے۔ ویسے ہم نے تھوڑی سی تبدیلی کر لی ہے، یعنی ہر فکرے کے ساتھ ایسی تصویر دکھائیں گے جو خود بخود فکرے کی وضاحت کرتی ہو۔ تم نے 4 فکرے لکھے تھے، شادی بیاہ کی کوئی یادگار تقریب ہو، زندگی کا کوئی جاوداں لمحہ ہو، مسرتوں کا کوئی حیات بخش موڑ ہو، یا دل کی اتھا
پیار کو زبان دینا مقصود ہو۔ ایسے میں شاہانہ جیولرز کے زیورات سے بڑھ کر حسین اور بے مثال تحفہ کوئی نہیں۔ شادی بیاہ والے فکرے کے ساتھ ہم مسحری پر دولہا دلہن کی تصویر دکھائیں گے، زندگی کا جاویدہ لمحہ بچے کی پیدائش کو کہیں گے، مسرتوں کا کوئی حیات بخش موڑ منگنی کی تقریب دکھائیں گے، اور دل کی اتھاہ پیار کو ایک نوجوان آدمی کی صورت میں دکھائیں گے جو ایک خوبصورت لڑکی کو تحفے کے طور پر شاہانہ جیولرز کی ڈبیا پیش کرے گا۔ کیوں، کیسا خیال ہے؟ بالکل ٹھیک ہے خانم۔ نیا اس طرح خوش ہو رہی تھی جیسے زندگی کے پہلے امتحان میں اول آئی ہو۔ نیا، تمہاری ایک اور صلاحیت سامنے آئی ہے جس سے مجھے بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ اب ایسا کرو، بے مثال پریشر کوکر والوں کا اشتہار بھی تم ہی بنا ڈالو۔ میں خانم؟ اس مرتبہ نیا کے لہجے میں خوشی زیادہ اور حیرت کم تھی۔ ہاں، کیونکہ بیگ صاحب کے آئیڈیا مجھے پسند نہیں آئے۔ تم جوان ہو، ولولوں سے لدی ہوئی ہو، کوئی نیا خیال، کوئی نیا فکرہ لاؤ۔ ٹھیک ہے خانم۔ نیا کے دل میں واقعی جوش اٹھا اور ساتھ وہ خود بھی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ نیا، میں نے کل دوپہر کے لیے سردار صاحب کو وقت دے دیا ہے، کل لنچ کے لیے، جیسی آپ کی مرضی۔ کل دوپہر میں دفتر سے چلیں گے۔ نیا اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ ابھی آئی ہی تھی کہ ہرجائی صاحب آ گئے۔ تکلیف کی معافی چاہتا ہوں۔ وہ آتے ہی دھپ سے اس کے سامنے کرسی پر بیٹھ گئے۔ خیریت ہے ہرجائی صاحب؟ آج نیا بہت خوش تھی، اس لیے خوش دلی سے بولی۔ سب خیریت ہے، آج خانم نے بلوایا تھا، سوچا آپ کے نیاز بھی حاصل کر لوں۔ وہ ایک قسم کے شاعر تھے، اور جب کسی اشتہاری فلم کے لیے کچھ شعر موضوع کرنا ہوتے تو خانم ہرجائی صاحب کے ساتھ معاہدہ کر لیتی تھی۔ چائے منگواؤں آپ کے لیے؟ نیا نے پوچھا۔ نہیں، چائے میں باہر بیگ صاحب کے ساتھ پی چکا ہوں، تھوڑی دیر بیٹھ کر چلا جاؤں گا۔ نیا سر جھکا کر اپنا کام کرنے لگی۔ ہمارے جیسے سرپرے لوگوں کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم کوئی حسین صورت عبادت کی طور پر ضرور دیکھیں۔ اچھا ہرجائی صاحب، آپ کی عبادت حسین صورت میں پوشیدہ ہے؟ خداوند کریم کی ثنائی پوشیدہ ہے حسین صورت میں۔ خداوند کریم کی ثنائی کی تو ساری دنیا ہی مظہر ہے، نیا نے کہا، لیکن اچھا شعر ہمیشہ اچھی صورت دیکھ کر ہوتا ہے۔ اس وقت کون سا شعر ہوا ہے؟ مرزا غزل کے سامنے تو کوئی شعر نہیں اترے گا۔ گھر جا کر جب یہ صورت تصور میں آئے گی تو پھر شعر خود بخود نازل ہوتے جائیں گے۔ دیکھیے، کوئی غلط دعویٰ نہ کر بیٹھیے گا، جنون کا مقدر تو سولی ہوتی ہے۔ دونوں ہنسنے لگے۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ نیا نے ریسیور اٹھا لیا۔ دوسری طرف جمالی صاحب تھے۔ آپ نے فرمایا تھا اس ہفتے مجھے وقت دیں گی، میری تقدیر جاگی یا نہیں؟ میں نے خانم سے بات کی تھی، انہوں نے مجھے اجازت دے دی ہے۔ انہوں نے ازرائے عنایت مجھے بھی اجازت دے دی تھی۔ ہفتے کا دن کیسا رہے گا؟ نیا نے سامنے پڑے کیلنڈر پر سرخ رنگ کا گول دائرہ بناتے ہوئے کہا۔ بصر و چشم و منظور، جمالی صاحب جلدی سے بولے۔ میں آپ کو آپ کے گھر سے پک کر لوں گا، میں اپنے ملبوسات لے کر دفتر آ جاؤں گی، یہیں سے 12 بجے چلیں گے۔ مگر جانا کہاں ہوگا؟ جمالی صاحب نے پوچھا۔ میں نے ایک خوبصورت جگہ ڈھونڈ لی ہے، جمالی نے ہنس کر کہا۔ تو ٹھیک ہے، شکریہ نوازش۔ نیا نے ریسیور رکھ دیا۔ تو اب میں چلتا ہوں۔ ہرجائی صاحب بھی کھڑے ہو گئے۔ آپ کی مرضی ہے ہرجائی صاحب، یہاں سے اٹھنے کو کس کافر کا دل چاہتا ہے، مگر آج کچھ ضروری کام کرنے ہیں، پھر کسی وقت نازل ہوں گا اور تازہ غزل کے ساتھ آؤں گا اور مجھے ہمتن گوش پائیں گے۔ ہرجائی صاحب باہر نکل گئے تو نیا نے پھر کاغذ نکال لیے۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ ابھی بے مثال پریشر کوکر والوں کا اشتہار بنا ڈالوں۔ ذہن میں فکروں کی بارش ہو رہی تھی، جیسے پت جھڑ میں ہوا کے ہلکے سے جھونکے سے بھی سارے پتے جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس نے تیزی سے کاغذ پر لکھنا شروع کر دیا، اور شام کو جب وہ دفتر سے اٹھ کر جانے لگی تو ایک مربوط سی عبارت کاغذ پر بنا ڈالی تھی۔ جب کھانے کی خوشبو باورچی خانے سے باہر نکلتی ہے تو گھر والے دوڑ دوڑ کر گھر کے اندر آتے ہیں۔ ایسے لذیذ اور اشتہا انگیز کھانوں کی ضمانت بے مثال پریشر کوکر بنانے والے بے مثال انڈسٹریز، لانڈی، کراچی۔ نیا جب اس عالی شان ہوٹل میں داخل ہوئی تو ریسیپشن کی طرف سے ایک بیرا بڑی مستعدی سے یوں آگے بڑھا جیسے وہ نیا کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ اس نے جھک کر نیا سے نام پوچھا اور پھر ایک کوریڈور کی طرف اشارہ کیا۔ نیا اس کی طرف چل پڑی۔ بیرا بڑے ادب سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ ایک کمرے کے باہر بیرے نے رک کر نیا کو اندر جانے کے لیے اشارہ کیا۔ نیا کو جھجکتی ہوئی، کچھ سوچتی ہوئی نوک کر کے اندر داخل ہو گئی۔ وہ بہادر لڑکی تھی، اس لیے بیرے کو یہ تاثر نہیں دینا چاہتی تھی کہ کم عقل ہے یا نوارد ہے، مگر اسے حیرت ضرور تھی۔ بیرے سے ڈائننگ ہال کے بجائے بیڈ روم میں لے آیا تھا۔ اس گلی میں قطار اندر قطار یوں بیڈ روم بنے ہوئے تھے جیسے مقابلہ حسن میں تو قامت کھڑی انگنت حسینائیں برائے نام سا لباس پہنے کھڑی ہوں۔ وہ اندر داخل ہو کر ذرا سا رک گئی، چاروں طرف دیکھا۔ سامنے صوفے پر سردار صاحب بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے آگے کھانے کی گول میز لگی ہوئی تھی۔ آؤ آؤ نیا، سردار صاحب کھڑے ہو گئے، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا۔ نیا نے آگے جا کر آداب کیا اور پھر ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ بیٹھنے کے بعد اس پر بوکھلاہٹ سی طاری ہو گئی۔ اس وقت کمرے میں وہ دونوں تھے اور میز پر برتن بھی 2 آدمیوں کے لگے ہوئے تھے۔ نیا کو اختلاس سا ہونے لگا۔ کمرہ اسے پرانی عرض کا دلاویز مگر بھیانک نظر آنے لگا۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کیا بات کرے۔ خانم آ جاتی تو اچھا تھا۔ اس کو معلوم بھی تھا کہ ان بڑے لوگوں سے بات کیسے کرتے
کرتے ہیں۔ نیا گو محفل میں باتیں کر لیتی تھی مگر تنہائی میں اس کی زبان کو چپ لگ جاتی تھی، اور خانم کو بھی آج بہت ضروری کام کرنا تھا۔ ابھی 1 گھنٹہ قبل خانم اس کے کمرے میں آئی تھی اور اس کو جلدی سے تیار ہونے کے لیے کہا تھا۔ مجھے ایک ضروری کام نکل آیا ہے، اس لیے میں لنچ پر نہ جا سکوں گی۔ میں نے فون پر سردار صاحب سے معذرت کر لی ہے، تم ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، کھانے پر انتظار کر رہے ہیں۔ اور جس طرح نیا تمام دفتری امور بجا لاتی تھی، اسی طرح ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ کر یہاں آ گئی تھی۔ اور لوگ بھی آئیں گے۔ جب وہ سردار صاحب کی مسلسل گھورتی ہوئی نظروں کی تپش سے پگھلنے لگی تو اس نے جلدی سے پوچھ ڈالا، اور کون لوگ؟ سردار صاحب اپنی ننگی ننگی نظروں سے مسکراتے ہوئے بولے، آپ کے دوست احباب وغیرہ۔ نیا نے لرزتے ہوئے کہا، آج دوست احباب کا دن نہیں ہے، آج میں نے محبوب ہستیوں کو بلایا تھا۔ خوف کے مارے وہ یہ نہ پوچھ سکی کہ آپ محبوب ہستیاں کسے کہتے ہیں، اور خانم کے علاوہ ان ہستیوں میں کون شامل ہے۔ شاید وہ یہ سمجھ کر آئی تھی کہ وہ خانم کی جگہ آئی ہے۔ باتیں بھی بہت احتیاط سے کر رہی تھی۔ شہر میں سردار صاحب کی کیا حیثیت ہے وہ اچھی طرح جانتی تھی، اس لیے ان کے خانم سے کیسے مراسم ہیں اس کا بھی اسے اندازہ ہو چکا تھا۔ سردار صاحب بھی بہت روبدار تھے، موٹی موٹی چمکدار آنکھیں جو اپنا ماضی و ضمیر بڑی آسانی سے آگے کر دیتی ہیں، سنہری سنہری رنگت اور بڑی بڑی مونچھیں۔ مونچھوں کے اندر جب مسکراتے تو نیا کو یوں محسوس ہوتا مگرمچھ نے اپنی جھلک دکھلائی ہو۔ نیا کوئی غلط بات نہ کرے، غلط تاثر نہیں دینا چاہتی تھی، بہت پھونک پھونک کر گفتگو کر رہی تھی اور بہت سوچ سوچ کر ان کی طرح دیکھ رہی تھی۔ اتنے میں 2 بیرے کھانے کی ٹرے اٹھائے اندر آ گئے۔ دونوں نے بڑے کرینے سے کھانا میز پر لگا دیا، پانی اور کوک بھی رکھ دی اور پھر اجازت لے کر چلے گئے۔ چلو بھائی شروع کرو، سردار صاحب نے توقف کے بغیر کہا۔ تم نے اتنا انتظار کروا دیا کہ میری بھوک برداشت سے باہر ہو گئی ہے۔ جب سردار صاحب نے لفظ بھوک کہا تو ان کے چہرے پر اتنی خوبصورت شیطانیت ابھری جس سے نیا نے اچھی طرح پڑھ لیا، اور پھر سردار صاحب نے غضب یہ کیا کہ خود ہی اس کی پلیٹ میں کھانا ڈالنے لگے۔ رہنے دیجئے سردار صاحب، میں لے لوں گی۔ ارے آج ہمیں خدمت کا موقع دو، کوئی نیکی کا کام تو ہم بھی کریں۔ نیا کو بڑا عجیب سا لگا، کھانا نکالنا عورت کا کام ہے، مرد اچھا نہیں لگتا، اس نے سوچا، اور وہ چپ چاپ کھاتی رہی۔ اب اس زبردستی کو وہ کیا نام دیتی کہ ہر بار جب سردار صاحب کوئی نئی شے لیتے تو اس کی پلیٹ میں ضرور ڈالتے، پلیٹ میں ڈالنے کے بعد اس کی آنکھوں میں ضرور دیکھتے، اور کھانا نیا کے حلق سے اترنے کے بجائے باہر آنے لگتا۔ کبھی کبھی ہم لوگ بھی مصنوعی باتوں اور مصنوعی لوگوں سے تھک جاتے ہیں، اس وقت ہم ان لوگوں سے ملنے کو جی چاہتا ہے جن سے مل کر دل کو سکون حاصل ہوتا ہے۔ نیا نے کوئی جواب نہیں دیا، گلاس اٹھا کر پانی پینے لگی۔ خانم سے میری دوستی بہت پرانی ہے، اصل میں کہتا ہوں کہ وہ میری ضرورت دوستی ایجاد کی ماں ہے۔ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت رہی ہے، اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ خانم کی وجہ سے ہمیشہ میرا وقت بہت اچھا گزرا ہے۔ پتہ نہیں ان کا یہ کہنے کا کیا مطلب تھا، نیا سمجھ نہ پائی۔ اسی لیے خانم کو جب بھی میری ضرورت پڑی ہے میں ہر طرح اس کے کام آیا ہوں۔ دامے، درمے، سخنے، قدمے، وہ بے تکان بول رہے تھے اور بے تحاشا بول رہے تھے۔ ہم ایک دوسرے کی مہربانیوں تلے دبے ہوئے ہیں۔ تمہیں یہاں بھیج کر خانم نے ایک اور مہربانی کر دی ہے۔ یہ کہہ کر وہ اس طرح ہنسے کہ نیا کو ابکائی آ گئی۔ پتہ نہیں اس مہربانی سے ان کا کیا مطلب تھا۔ لایانی باتوں میں کھانا ختم ہو گیا۔ نیا کی بالکل سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آج وہ یہاں کیوں بلائی گئی ہے۔ کھانے کے بعد بیرا گرین ٹی لے آیا۔ اس سے لگتا تھا کہ سردار صاحب کا یہاں سے اٹھ کر جانے کا ارادہ نہیں ہے۔ انہوں نے اپنا سگار سلگا لیا تھا، بڑی والہانہ نظروں سے نیا کی جانب دیکھ رہے تھے۔ اب قہوہ ہمیں تم پلاؤ گی، انہوں نے اس انداز میں کہا کہ نیا کا ڈرپوک سا دل ہولنے لگا۔ اس نے اٹھ کر پیالیوں میں قہوہ انڈیلا اور ایک ننھی سی پیالی اٹھا کر سردار صاحب کو دی۔ نیا نے صاف دیکھ لیا تھا کہ پیالی لیتے وقت سردار صاحب کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اپنی جگہ بیٹھ کر نیا نے کلائی پر لگی گھڑی دیکھی، دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ پتہ نہیں وہ ان سے کب چھٹکارا حاصل کرے گی، اس نے دل میں سوچا۔ پھر یکایک چائے ختم کر کے سردار صاحب سامنے ڈبل بیڈ پر جوتوں سمیت دراز ہو گئے اور بولے، معاف کرنا، مجھے کھانے کے بعد کیلولا کرنے کی عادت ہے، اگر تمہیں اعتراض نہ ہو تو میں ذرا لیٹ جاؤں۔ نیا بھی کہنا چاہتی تھی کہ سردار صاحب اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو میں اٹھ کر چلی جاؤں، مگر ایک انجانے خوف کے تحت وہ دل کی بات زبان پر نہ لا سکی۔ نیا نے صاف محسوس کر لیا تھا کہ سردار صاحب اپنا ایک پاؤں دوسرے پر رکھے سے مسلسل ہلائے چلے جا رہے ہیں۔ ان پر ایک اضطرابی سی کیفیت طاری ہو رہی تھی، ان کی آنکھیں سرخ ہوئی جا رہی تھیں، شاید نیند کی وجہ سے، اور نیا سوچ رہی تھی وہ یہاں سے کیسے نکل کر بھاگے۔ اچانک سردار صاحب نے سگار کا جلا ہوا ٹکڑا سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا اور بولے، نیا ہم نے تمہارے لیے زمین کا ایک ٹکڑا رکھا ہوا ہے۔ جی جی، نیا ہکلاتے ہوئے بولی، میں سمجھی نہیں۔ کیوں نہیں سمجھی ہو؟ کل ہی ہم نے کچھ زمینیں الاٹ کروائی ہیں، اس وقت ہم تمہارے بارے میں سوچ رہے تھے، سوچا تمہاری جیسی نفیس لڑکی کے لیے کراچی کی خوبصورت بستی میں ایک دلکش گھر ہونا چاہیے۔ نیا کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ گھر تو عورت کی پہلی اور آخری تمنا ہے، چھوٹا ہو یا بڑا، اچھا ہو یا برا۔ آج اگر اس کا اپنا گھر ہوتا تو وہ یوں کیوں در بدر ٹھوکریں کھاتی، مگر کراچی جیسے شہر میں زمین خریدنا اور گھر بنانا بہت مشکل تھا۔ شاید سردار صاحب مذاق کر رہے ہیں یا اس کا امتحان لے رہے ہیں۔ نیا ذرا سا اداس ہو گئی۔
تم نے جواب میں کچھ نہیں کہا نیا۔ میں کیا کہوں سردار صاحب، جس بات کا مجھے یقین نہ ہو اس کے بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ کس بات کا یقین نہیں ہے، میرا یا میری بات کا؟ یہی کہ مجھے گھر کے لیے بن مانگے کوئی پلاٹ مل سکتا ہے۔ اگر آزمانا چاہتی ہو تو ابھی میرے ساتھ اس شہر نگار میں چلو، کسی بھی زمین کے اوپر ہاتھ رکھ دو، دوسرے دن وہ تمہارا ہوگا۔ مگر کیوں سردار صاحب؟ نیا خواہشات کے پلسرات پر پہنچ گئی۔ سردار صاحب نے ایک خوشباش کہکا لگا کر نیا کی جانب کروٹ لے لی۔ خوبصورت عورت کو اس قسم کے سوالات نہیں پوچھنے چاہیے، صرف حکم کرنا چاہیے۔ لیکن سردار صاحب، میں تو ہرگز زمین خریدنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، مگر ہم نے تو تمہارے لیے 800 گز کا ایک ٹکڑا مخصوص کر دیا ہے۔ 800 گز؟ نیا کی کمزور رہی اس کی آنکھوں سے حیرت بن کر جھانکنے لگی۔ اندازاً کتنے کا ہوگا سردار صاحب؟ سردار صاحب نے ایک بھرپور کہکا لگایا اور دیکھ تک ہنستے رہے۔ واقعی بڑی بھولی ہو، تمہارے اس بھول پن پر ہمیں بہت پیار آ رہا ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ حسن جب تک معصوم نہ ہو دل کو بھاتا نہیں۔ آؤ ادھر میرے قریب آ کر بیٹھو۔ سردار صاحب اٹھ کر بیٹھ گئے۔ نیا سوچ کی سلیب پر لٹک گئی۔ کرسی سے اٹھ کر پلنگ پر بیٹھنے تک ایک عالم تھا درمیان میں، اور اسی فاصلے کے درمیان کہیں زمین کا وہ ٹکڑا تھا جو نیا کی سب سے بڑی ضرورت تھا۔ نیا کو شش و پنج کے سمندر میں غلطاں و پیچاں دیکھ کر سردار صاحب بڑی محبت سے بولے، بھائی زمین کا یہ ٹکڑا ہم تمہیں تحفتاً دینا چاہتے ہیں۔ یعنی مفت؟ مگر کیوں؟ سردار صاحب نے زمانے بھر کا پیار اپنی نگاہوں میں سمو کر کہا، جس طرح تمہارے جی میں آئے، یا جب تمہارے جی میں آئے قیمت چکا دینا۔ اچانک، بالکل اچانک خواجہ عبدالرحیم ایک کونے سے نکل آئے اور چپ چاپ اس کی جانب دیکھنے لگے۔ ان کی گھورتی ہوئی سورج کی مانند نگاہ کی گرمی پا کر نیا سر سے پاؤں تک لرز گئی۔ نیا نے ان نگاہوں کی تپش سے بچنے کے لیے کمرے میں بکھری ہوئی ہر شے میں پناہ لینا چاہی، مگر وہ نگاہ سیدھی کلیجے میں اتر گئی۔ نگاہ تھی یا وارننگ؟ اف خدایا، ایک تو یہ خواجہ عبدالرحیم میرے سسٹم میں سے نہیں نکلتا۔ کیسی کیسی قدغنیں لگاتا ہے اور کیسے کیسے روڑے جسم میں اٹکاتا ہے۔ ذہن اور جسم کی جنگ نے اسے گویا شل کر دیا۔ زندگی کو ہر شے کی ضرورت ہوتی ہے خواجہ عبدالرحیم صاحب، روٹی کی، لباس کی، گھر کی، محبت کی، خواہ جھوٹی ہی کیوں نہ ہو، آسودگی ذہنی جسمانی خواہ لمحے بھر کی کیوں نہ ہو۔ کبھی کبھی جھوٹے سہارے لینے کو جی چاہتا ہے، سوراخ زدہ کشتی میں دریا پار کرنے کو جی چاہتا ہے، رہزن کو پاسبان رکھنے کی تمنا ابھرتی ہے۔ مگر خواجہ عبدالرحیم صاحب، یہ جگہ لحاظ، شرم، روایات اور نفسیاتی بندشوں کی بھاری پتھر تم نے رکھے ہیں۔ نیا نے ایک دم اپنی مسکراہٹیں سمیٹ لیں، جس طرح چاند جیسے چہرے والی حسینہ نے اچانک نقاب ڈال لیا ہو۔ قیمت دیے بغیر زمین لینا اچھی بات نہیں ہے۔ قیمت کا معاملہ تو میں نے تم پر چھوڑ دیا ہے ڈیئر، تم جیسے چاہو۔ سردار صاحب اٹھ کر آئے اور نیا کی کرسی کے بازو پر اس سے کندھا ملا کر بیٹھ گئے۔ نیا ایک دم گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ میں خانم سے مشورہ کر بتاؤں گی سردار صاحب۔ کس بات میں خانم سے مشورہ کرو گی اور کب تک؟ بہرحال وہ میری سرپرست ہیں اس وقت، تم چاہو تو کسی اور کی سرپرستی میں چلی آؤ۔ سرپرستی؟ نیا نے نظر اٹھا کر سردار صاحب کی آنکھوں میں دیکھا۔ کیا سرپرستی کا لفظ اتنا ہمہ گیر معنی رکھتا ہے؟ وہ دل میں سوچنے لگی۔ سردار صاحب، نیا دوسری طرف سے جا کر پلنگ پر بیٹھ گئی۔ دراصل زمین لینا مسئلہ نہیں، مکان بنانا بھی ایک مرحلہ ہے، اور میرے پاس اتنا سرمایہ نہیں کہ میں گھر بنا سکوں۔ شاید اسے یہی راستہ نظر آیا۔ تم حکم تو کر سکتی ہو۔ کسے؟ وہ پھر کہکا لگا کر ہنسے۔ اس ناچیز کو ایک گھر بنا دوں تمہارے نام پر، ایک خوبصورت سا۔ ہاں، مگر تم اپنی زندگی میرے نام لگا دو، جب تک چاہو میرے زیر سایہ رہو، پھر چاہو تو چلی جاؤ۔ نیا نے سردار صاحب کی طرف غور سے دیکھا۔ 50 کے قریب ان کی عمر ہوگی، ان کے بال بچے بھی ہوں گے، ممکن ہے پوتوں نواسوں والے بھی ہوں، مگر زندہ دلی کا یہ عالم۔ نیا کو معاملہ کچھ سمجھ میں آنے لگا تھا، مگر وہ اس موڑ پر تھی جب سمجھ کر انجان بن جانے کو جی چاہتا ہے۔ سردار صاحب نے اپنا بجھا ہوا سگار اٹھا کر دوبارہ سلگایا اور پھر منہ سے لگا لیا۔ نیا صاف محسوس کر رہی تھی کہ سردار صاحب کے پورے وجود پر ہلکا سا لرزہ طاری ہے اور ان کے ہاتھ برابر کانپ رہے تھے۔ چہرے پر ایک خبیث سا جذبہ سجا تھا، بظاہر وہ ایک مہذب شخص بنے بیٹھے تھے۔ نیا کو یاد آیا بچپن میں اس نے کئی بار بلی کو قصاب کی دکان کے پاس بیٹھے دیکھا تھا۔ اس کی صورت اتنی مسکین ہوتی تھی اور اس کی نگاہوں میں اتنی بیچارگی یا معصومیت تھی کہ اس پر بے اختیار پیار نما ترس آنے لگتا تھا۔ بار بار گوشت کی جانب دیکھ کر ہونٹوں پر زبان پھیرتی تھی، کبھی آگے ہوتی، کبھی پیچھے، کبھی جھجک کر پیچھے ہٹ جاتی، مگر جب وہ ذرا سا موقع پاتی تو جھپٹ کر گوشت کا ٹکڑا اٹھاتی اور آنن فانن نظروں سے اوجھل ہو جاتی۔ گوشت کا ٹکڑا کھا لینے کے بعد پھر ویسی معصوم سی شکل بنا کر میاؤں میاؤں شروع کر دیتی۔ نیا گھبرا کر ایک دم کھڑی ہو گئی۔ کیا بات ہے بھائی؟ سردار صاحب نے اس کی طرف دیکھا۔ سردار صاحب، نیا ذرا رکی اور پھر بولی، آپ کو شاید معلوم نہیں ہے کہ میرا ایک بچہ بھی ہے۔ بچہ؟ یوں لگا جیسے سردار صاحب کو زلزلے کا جھٹکا لگا ہو۔ بچہ؟
अच्छा बच्चा, फिर कुछ समझ कर बोले, फिर क्या हुआ अगर बच्चा है तो? ये तो और भी अच्छी बात है, मैं इसकी भी सरपरस्ती करूंगा। मैं ये नहीं कह रही सरदार साहब, मेरा मतलब ये है कि वो मेरा इंतज़ार कर रहा होगा और घर पर मेरी अम्मी उसकी देखभाल करती हैं। मैं मजबूरन नौकरी करती हूँ अपने बच्चे के लिए। नैया की आवाज़ भर आ गई, मगर रोना इसे अच्छा न लगा। सरदार साहब ने लंबा सा कश लिया और खुशबूदार धुआं फिजा में छोड़ा। ओफो, कैसे नाजुक मोड़ पर औरतें अपनी ज़िंदगी का अलमिया बयान करने लगती हैं। उन्होंने दिल ही दिल में सोचा, मुझे इजाज़त दीजिए सरदार साहब। आंसुओं के दरमियान नैया इतना ही कह सकी और दौड़कर बाहर निकल आई। कॉरिडोर से भागती हुई वो हॉल में आई और फिर सड़क पर आ गई। हाथ के इशारे से एक खाली टैक्सी रोकी और घर की तरफ चल दी। टैक्सी में बैठकर उसे ख्याल आया कि प्रोग्राम ये तय नहीं था। खानम ने कहा था सरदार साहब का ड्राइवर तुम्हें घर छोड़ जाएगा। नैया को खौफ आने लगा, शायद उसने कोई गलत हरकत कर दी थी, मगर वो क्या करती। अब ख्वाजा अब्दुल रहीम मुजस्सम होकर निगाहों के सामने आ जाता था तो जैसे उसे सुर्ख रंग की झंडी नजर आ जाती थी। सरदार साहब ने ऐसी तो कोई बात नहीं कही, मगर वो अभी तक डरपोक थी। दूसरे दिन उसने खुद ही खानम को सारी रोदात सुना दी, बस इतना इजाफा किया, मोती की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए मैं बौखला कर जाने का कह कर आ गई। कोई बात नहीं। खिलाफ तवक्को खानम ने इतने ठंडे लहजे में कहा कि नैया को यकीन ही नहीं आया। मेरी सरदार साहब से कल ही फ़ोन पर बात हुई थी, वो तुमसे खफा नहीं है। वो कह रहे थे नैया अभी बच्ची है, इसने ज़माना नहीं देखा, और ये तुम अपने बच्चे का जिक्र क्यों हर जगह ले बैठती हो? तो क्या करूं खानम, मेरा बच्चा है, क्या मैं इससे छुपाऊं? छुपाने की भी ज़रूरत नहीं और बताने की भी ज़रूरत नहीं, जिसको जानना होगा खुद जान लेगा। नैया खामोश होगी। बहरहाल सरदार साहब को तुम्हारे साथ और भी हमदर्दी हो गई है, और उन्होंने तुमसे किसी ज़मीन की बात की थी। की तो थी खानम, नैया ने नज़रें झुकाते हुए कहा। क्या तुम ज़मीन लेना चाहती हो? मैं ख़रीदना चाहती हूँ। अगर वो मुझे अलॉटमेंट रेट पर दे दें तो मैं अपने बेटे के नाम पर ख़रीद लूँगी। नैया को यकीन था कि इसके पास इतनी रकम यकीनन है, क्योंकि मोती के नाम पर जो रकम वसूल हो रही थी वो सीधी बैंक में जमा हो रही थी, और फिर नैया भी अपनी तनख्वाह का ज़्यादातर हिस्सा पसंदाज कर देती थी। सरदार साहब बहुत अच्छे हैं, खानम ने दोबारा कहा। वो तुम्हारे साथ मेहरबानी करना चाहते हैं, बाल बच्चों वाले हैं, तुम्हारी मजबूरी को समझते हैं। वो कह रहे थे कि जैसे तुम्हारी खुशी हो वो इसी तरह कर देंगे। सच खानम? हाँ, मगर जब तुम ज़मीन खरीद लो तो खुद जाकर सरदार साहब का शुक्रिया अदा कर देना। बहुत अच्छा खानम। नैया अपना सूटकेस उठाए थके हारे बेदम कदमों से जब अपने फ्लैट में दाखिल हुई तो मोती इसकी टांगों से लिपट गया। मामा, मामा, मामी, मेरा चंदा, मेरा मोती। नैया ने झुककर इसे उठा लिया और हंसबे मामूल उसका मुंह चूमने लगी। नैया ने सूटकेस वहीं दरवाजे में ही रख दिया। अम्मी जान आई, उन्होंने नैया का चेहरा देखा। थकावट के बावजूद बहुत मुतमईन दिखाई दे रहा था। उन्होंने राह में पड़ा हुआ सूटकेस उठाकर कमरे के एक कोने में रख दिया। सुबह जब अपने छोटे से सूटकेस में इंतहाई जदीद तर्ज के खूबसूरत दीदा जेब बलबुसार डालकर नैया जा रही थी तो इस वक्त भी अम्मी ने उसे कोतवालों की तरह देखा था और पूछ भी लिया था, कहाँ जा रही हो? अम्मी दफ्तर जा रही हूँ। और यह अटैची केस, इसमें कुछ कपड़े हैं जो मुझे दर्जी को देना है। अम्मी जान का चेहरा गवाही दे रहा था कि वो झूठ बोल रही है, और नैया अम्मी जान को किस तरह बताती कि एक टॉप क्लास फैशन मैगजीन में इंटरव्यू देने के लिए दिलकश और हसीन तस्वीर का होना किस कदर ज़रूरी है। जमाली के साथ ये तय हो चुका था, वो इसे दफ्तर से 12 बजे जब लंच टाइम होगा ले लेगा। जमाली हस्बे मामूल प्रोग्राम के मुताबिक 12 बजे आ गया था। जमाली के साथ इसका वक्त बहुत अच्छा गुजरा था। वो इतनी खूबसूरत बातें करता था कि नैया को नशा आ गया। इसने तस्वीरों के लिए इतनी खूबसूरत जगहों का इंतखाब किया था कि नैया को बार बार इसके ज़ौक़े जमाल की दाद देना पड़ी थी। अब नैया थक कर टूट गई थी, अंग अंग दुख रहा था, मगर जी बहुत मसरूर था। जुम्मे के दिन इसने इंटरव्यू के लिए रखा था। इंटरव्यू कैसा, उसे अच्छी तरह मालूम था कि जमाली इसके बारे में क्या लिखेगा। घर पर बुलाकर तो वो महज शुक्रिया के तौर पर जमाली को चाय पिलाना चाहती थी। अगले हफ्ते जब नैया दफ्तर से घर आई तो उसकी बगल में एक बहुत बड़ा रिसाला भी दबा हुआ था। आज इसने मोती को भी सरसरी अंदाज से प्यार किया और जल्दी से पलंग पर लेट गई और रिसाला देखने लगी। ये रिसाला इसने दफ्तर में भी देखा था, मगर वहाँ देखने का लुत्फ नहीं आया था। वो अपनी तस्वीरें बार बार देखना चाहती थी और गौर से देखना चाहती थी। टाइटल पर इसकी तस्वीर निहायत खूबसूरत थी कि वो खुद भी दंग रह गई। जिस्म के सारे खतूत नुमाया थे और नकूश का सारा हुस्न रंगों में सिमट आया था। अंदर हर सफ़े पर 2 या 3 तस्वीरें थी और हर तस्वीर के साथ मोटे मोटे हरूफ में खूबसूरत जुमले लिखे हुए थे। पहले सफ़े पर लिखा था, हुस्न, जवानी, ज़हानत, 3 क़यामतों का एक नाम, नैया। दूसरे सफ़े पर लिखा था, चांद की सुनहरी किरणों की अलबेली शहजादी, नैया। तीसरे सफ़े पर लिखा था, समंदर की एक चंचल और तुन मौज के जो अपने साथ
دلوں کا سکون بہار لے جاتی ہے۔ چوتھے صفحے پر کچھ یوں درج تھا: اس کو دیکھو تو اس سے ملنے کو جی چاہتا ہے، ملو تو کھوجنے کو جی چاہتا ہے، کھوجو تو بے اختیار پا لینے کو جی چاہتا ہے۔ وہ کس کے دل میں رہے گی؟ ہر فقرہ پڑھنے کے بعد نیا سرشار ہو جاتی۔ پورا انٹرویو بہت خوبصورت الفاظ میں تھا اور یہ سارے الفاظ اور خیال جمالی کے اپنے تھے۔ اس نے تو انہیں کچھ بھی نہیں بتایا تھا، اور پھر جمالی کی آنکھ کے زاویے بھی اسے بہت پسند آئے تھے۔ اسے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ اس کا کون سا انداز قیامت ڈھا سکتا ہے۔ اس لباس میں وہ کس قدر اچھی لگتی ہے، نگاہوں کا کون سا زاویہ قاتل ہے، اور مسکراہٹ میں کس قدر گرمی ہے۔ ساڑی، شلوار قمیض، ٹراؤزر، غرارہ، چست پاجامہ، غرض ہر لباس میں اس کی تصویریں تھیں۔ یعنی تصویریں اس طرح لی گئی تھیں کہ جسم کے خطوط زبان بن گئے تھے۔ نیا کبھی اپنی صورت دیکھتی، کبھی اپنا جسم دیکھتی، کبھی اپنے ملبوسات دیکھتی۔ اسے اب یقین آیا تھا کہ وہ واقعی ایک آفاقی حسن کی مالک ہے۔ کبھی اس نے ان رسالوں میں چھپنے والی حسین و جمیل عورتوں میں شامل ہونے کی تمنا نہیں کی تھی۔ آج وہ اس سب کے آگے تھی۔ یہ سوچ سوچ کر اس کا وجود فضاؤں میں اڑنے لگا۔ خود پسندی اور خود نمائی کے احساس میں ڈوبی وہ تصویر دیکھ رہی تھی کہ موتی بھاگتا ہوا آیا اور رسالہ اس کے ہاتھ سے چھین لیا۔ جانے نیا کا انہماک دیکھ کر اسے رسالے سے رقابت محسوس ہو رہی تھی، یا تصویروں کو دیکھ کر وہ بے خود ہو گیا۔ ادھر آؤ موتی، رسالہ دے دو، دیکھو بیٹا پھٹ نہ جائے۔ میں نہیں دوں گا، میں نہیں دوں گا۔ موتی دور جا کر اس کے صفحے پلٹنے لگا۔ ادھر آؤ میرے بچے، ادھر آؤ، نیا نے چمکارا۔ میں تمہیں ایک بہت اچھی خبر سناتی ہوں۔ موتی قریب آ گیا۔ نیا نے پیار سے رسالہ اس کے ہاتھ سے لے لیا اور بستر پر بچھا دیا، کھولا اور پہلی تصویر پر انگلی رکھ کر بولی: یہ کون ہے موتی؟ موتی نے ایک نظر اپنی ماں کو دیکھا اور پھر تصویر کو دیکھا اور پھر ایک دم چلا اٹھا: ممی ممی، یہ تو آپ ہیں! اچھا چلاؤ نہیں، آؤ تمہیں اور بھی تصویریں دکھاتے ہیں۔ نیا جیسے جیسے صفحے پلٹتی گئی، موتی بار بار چلانے لگا: آہا ماما ماما، یہ بھی ماما، وہ بھی ماما۔ مما، یہ اتنی ساری مامائیں کہاں سے آئی ہیں؟ نیا نے نہ جانے کس جذبے سے مغلوب ہو کر موتی کا منہ چوم لیا۔ وہ بھی طاق میں تھا۔ جو ہی نیا غافل ہوئی، وہ رسالہ اٹھا کر بھاگ گیا اور سیدھے اپنی نانی کے کمرے میں جا کر دم لیا۔ اے موتی، اے موتی! نیا اس کے پیچھے بھاگتی اور چلاتی رہ گئی: نانی نانی دیکھو! موتی نے جلدی سے رسالہ امی جان کی گود میں رکھ دیا۔ انہوں نے سوئی دھاگا تپائی پر رکھ دیا اور موتی کی بات سننے لگی: عشق میں ماما ہے ماما۔ ویسے تو امی جان کو رسالے وغیرہ دیکھنے کا بالکل شوق نہیں تھا، مگر جب موتی نے ان کی گود میں رسالہ بچھا ہی دیا تو وہ بڑی توجہ سے دیکھنے لگی اور شوق میں دیکھنے لگی کہ کس کو موتی اپنی ماں کے ساتھ ملا رہا ہے۔ جو ہی موتی نے ٹائٹل پر ہاتھ رکھا، وہ دنگ رہ گئیں، آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر تصویر کو دیکھنے لگیں۔ اتنے میں نیا ان کے سر پر پہنچ گئی۔ رسالہ جھپٹنا لا حاصل تھا، جبکہ موتی کہہ رہا تھا: نانی اندر بھی دیکھو، اندر بھی ممی ہے۔ امی جان مرے مرے ہاتھوں سے صفحے الٹنے لگیں۔ نیا کا خیال تھا کہ وہ سرسری انداز سے دیکھ رہی ہیں، مگر امی جان اپنی تمام تر توجہ کے ساتھ غور سے تصویریں دیکھ رہی تھی۔ تصویریں دیکھنے کے بعد انہوں نے رسالہ بند کر کے موتی کو پکڑا دیا اور پلٹ کر سرہانے کھڑی نیا کی طرف دیکھا۔ نیا نے منہ موڑ لیا اور نظریں جھکا دیں۔ وہ اپنے دفاع کے لیے تیار ہو کر آئی تھی، اپنی ماں کو زمانے کے چلن کے مطابق سمجھانے آئی تھی، ایک کی چار سنانے آئی تھی، مگر امی جان نے تو کچھ بھی نہیں کہا۔ وہ ایک خالی خالی نگاہ جو انہوں نے نیا کے چہرے پر ڈالی تھی، نیا کے دل میں اتر گئی۔ وہ نگاہ اتنی خالی تو نہ تھی، اور اگر خالی تھی تو شہرگ میں کیوں اٹک گئی تھی۔ امی جان آرام سے اپنے بستر پر لیٹ گئیں۔ جب کسی نے رسالہ نہیں چھینا تو موتی ہی رسالہ چھوڑ کر نیا کی طرف آ گیا۔ امی جان نے بھی غالباً نیا کی نگاہ کا مفہوم پڑھ لیا تھا، لیکن اب شاید اپنے جذبات پر قابو پا رہی تھی، یا اپنی زبان بند رکھنا چاہتی تھی، یا دل اور دماغ کی اس جنگ سے بچنا چاہتی تھی۔ وہ یوں لیٹ گئیں جیسے انہوں نے یم کی گولی کھا لی ہو۔ بوڑھا ویسے بھی سہاروں کی بیساکھیاں تھام کر آگے بڑھتا ہے۔ کراچی آنے کے بعد امی جان کو ہائی بلڈ پریشر کی تکلیف رہنے لگی تھی۔ نیا نے کئی بار ڈاکٹر کو دکھایا تھا۔ سیڑھیاں چڑھنے اترنے میں انہیں تکلیف ہوتی تھی، اس لیے زیادہ اوپر ہی بیٹھی رہتی تھی۔ جب سر کو زیادہ چکر آنے لگتے تو سر پر پٹی باندھ لیتی۔ نیا جب ان کے لیے زیادہ تشویش کا اظہار کرتی تو وہ کہہ دیتی: بڑھاپے میں کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی ہے بیٹی، یہ بیماریاں اس بات کا اعلان ہے کہ اب تیار ہو جاؤ، ناقوس بچ چکا ہے، اب تو ذہنی طور پر کوچ کے لیے تیار ہونے کا وقت ہے۔ امی جان اتنے پتے کی بات کیسے کہہ جاتی ہیں؟ نیا کئی بار سوچتی۔ اب امی جان زیادہ وقت عبادت میں گزارنے لگی تھی۔ پچھلی رات تہجد کے لیے بھی ضرور اٹھا کرتی تھیں۔ آپ آرام تو کیا کریں امی، کئی دفعہ نیا چڑھ جاتی، مگر وہ کہتی: جب رات بھر نیند نہ آئے تو اللہ کو یاد کرنا چاہیے، باقی وقت کون سا رہ گیا ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ اب
नैया को भी अम्मी जान के पास बैठने की फुर्सत नहीं मिलती थी। उसकी बाहर की दिलचस्पियां ज़्यादा हो गई थी। दफ्तर के बखेड़े बहुत थे, आए दिन कोई ना कोई पार्टियां होती जिनमें इसे बतौर ख़ास मदऊ किया जाता, और अम्मी जान एक दुनिया से लड़कर उसके पास आ गई थी। बेटों ने तो साफ साफ कह दिया था कि अगर आप कराची नैया के पास जाएंगी तो आपका हमारा रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए टूट जाएगा। हम आपके लिए मर गए और आप हमारे लिए। बेटों के लिए तो अम्मी जान मर चुकी थी, अब इन्हें अपनी बेटी के लिए मरना था। खानम, बड़ी मुश्किल हो गई है। नैया ने अदा से मुस्कुराते हुए अपनी मुश्किल की तरफ इशारा किया। क्यों भाई, क्या हुआ? खानम ने अपने महबूब सिगरेट का कश लेकर दोबारा बुझा दिया। जब से मेरा इंटरव्यू छपा है लोग बहुत तंग करने लगे हैं। तंग को इस तरह चबा कर कहा जैसे इसे तंग होने में बड़ा मज़ा आ रहा हो। ये तो बहुत अच्छी बात है। खानम मुस्कुराई। शहर में तुम्हारी बहुत शोहरत हो गई है और इसके साथ साथ हमारी एजेंसी की भी शोहरत हो रही है। तुम्हें मालूम है मुझे भी कई फ़ोन आ चुके हैं। अच्छा, नैया ने मसनूई हैरत से अपनी लंबी लंबी पलकें झपकाईं। लोग तुम्हारा अता पता पूछते हैं। प्लीज़ खानम ना बताइएगा। मैं जानती हूँ, खानम ने वजाहत की। बहुत से बड़े लोगों का रार है कि तुम इनकी पब्लिसिटी फिल्म में काम करो। वाकई? हाँ, और मुंह मांगा मुआवजा देने को तैयार है। ओ गॉड, नैया ने अदा से मुंह खोला। हाउ कैन इट बी? अब देखें ना, मुझे भी सारा दिन फ़ोन आते रहते हैं। कोई ऑटोग्राफ वाली ये फ़ोटो मांगता है, कोई ड्राइव पर लेकर जाना चाहता है, कोई इश्किया शेर सुनाने बैठ जाता है, और तो कोई तो यहाँ दफ्तर में आकर बराजमान हो जाता है। तुम्हारा क्या लेते हैं? इन बातों से ज़िंदगी में रंग है, इन्हें निसार हो लेने दो। काम नहीं करने देते खानम। हाँ याद आया, खानम ने कहा। सेठ जादव भाई का फ़ोन भी बहुत दफ़ा आ चुका है। भाई तुम्हें वो बहुत याद कर रहे हैं। क्या तुमने इनके पीआर से मिलकर मुलाकात का वक्त तय किया है? नहीं खानम, आज इससे बात करूंगी। इनकी बेसिक मैजिक कॉस्मेटिक एक फैक्ट्री की मसनूआत तैयार होकर मार्केट में आ गई हैं। उनके लिए एक पब्लिसिटी कैंपेन शुरू करनी है। जब आप कहें हम इस पर काम करना शुरू कर देंगे। वो जो तुम उनकी मसनूआत के लिए नाम तजवीज़ कर रही थी उन्हें बहुत पसंद आए। वाकई खानम, नैया खुश हो गई। वो कह रहे हैं हम खुशबुओं के लिए नैया के तजवीज़ करदा नाम ही रखेंगे। तुमने कितने नाम लिख कर दिए थे? मैंने इन्हें 3 नाम लिख कर दिए थे। ब्लैक मैजिक परफ्यूम, मसूर कुन परफ्यूम और होश रुबा परफ्यूम। उन्हें मसूर कुन पसंद आया। इसमें मशरकियत भी है और मगरबियत भी है, और उन्होंने 3 चीज़ों के लिए मसूर कुन को रजिस्टर करवा दिया है। मसूर कुन परफ्यूम। सेठ साहब का बस चले तो तुम्हारे नाम पे भी अपनी कोई प्रोडक्ट निकाल दें। और नैया इस बात पर ज़ोर से हंसी और खानम ने उसका साथ दिया। सेठ साहब बुरी तरह तुम्हारे इश्क में मुब्तला हो चुके हैं सेठ साहब, खानम ने हंस कर कहा और संजीदा हो गई। मगर फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, सेठ साहब बेज़रर आदमी हैं। बेज़रर आदमी से क्या मुराद है? नैया पूछ ही ना सकी। नैया, जब से तुम्हारे प्रेशर कुकर और शाहाना ज्वेलर्स के इश्तिहार हिट हुए हैं तुम पर कुछ और भी भरोसा करने लगी हूँ। शुक्रिया खानम, अब एक और काम भी अपने ज़िम्मे ले लो। आप फरमाएं खानम। सेठ साहब की पब्लिसिटी फ़िल्म का सारा ज़िम्मा तुम ले लो। यानी मैं? हाँ हाँ, मगर मैंने तो इस बारे में कुछ सोचा ही नहीं। सोचने के लिए बहुत दिन है, पूरा वक्त ले लो और कोई अनोखा और निराला ख्याल निकालो। पहले वो खुशबुओं की फ़िल्म बनवाना चाहते हैं और वो हमसे बड़ी बड़ी तवक्कुआत रखते हैं, क्योंकि हम हैं 2 ज़हीन और ख़ूबसूरत औरतें। इन्हें कोई अछूता या निराला ख्याल देंगे। मैं ज़रूर सोचूंगी खानम, मगर वक्त लगेगा। ठीक है, इस दौरान तुम एक बार सेठ साहब से ज़रूर मिल लेना और इनको तसल्ली भी दे देना कि हम अनकरीब कैंपेन शुरू करने वाले हैं। मैं ज़रूर जाऊंगी खानम। नैया खड़ी हो गई। अपने कमरे में आई तो वहाँ बेकल साहब इसका इंतज़ार कर रहे थे। खुश आमदीद बेकल साहब। आज नैया बहुत खुश थी। कितने फ़ोन किए हैं मगर तुम घास ही नहीं डालती, इसलिए आज खुद ही चला आया। आप जानते हैं बेचैन लोगों को घास डालने से भी चैन नहीं आता, बल्कि उनके इस्तराब को बेरुखी से हवा देनी चाहिए। इस पर वो बेतहाशा हंसने लगे। वाह वाह, बेकल साहब झूम उठे। काश तुम इतनी ज़हीन ना होती, ए काश, वरना हम जैसे बददिमाग यूं बंदाए बेदाम ना बने फिरते। अच्छा, आप बददिमाग भी हैं? आज ही पता चला है। हाँ हाँ, तुमने सुना नहीं? शहर में मेरी बददिमागियों के चर्चे हैं। अब तुम्हारे सामने मैं पिघल जाता हूँ तो क्या हुआ? तुमने वो गालिब का शेर सुना है? हाजत बुरी बला है कि गालिब सा तुंद खू, मिन्नत कशे अदब सरे बाजार हो गया। नहीं, आपने ये शेर कुछ हस्बे हाल नहीं पढ़ा। नैया मुस्कुरा कर बोली। एक शेर गालिब का मैं भी आपको सुनाती हूँ। काम उससे आ पड़ा है जिसका बयां में लेवे ना कोई नाम, सितर घर कहे बगैर। भाई वाह, क्या बरजस्ता और खूब कहा है। बड़ा आला ज़ौक़ रखती हो। बेकल साहब हमेशा से ज़्यादा दाद देने लगे। इतने में चाय आ गई। नैया भी
چائے کی ایک پیالی بیکل صاحب کو بنا کر دی اور دوسرے اپنے ہونٹوں سے لگا لی۔ بیکل صاحب نے نیا کے شوق چہرے سے نظر نہ ہٹائی۔ نیا، آج میری بات مان جاؤ اور میرے ڈرامے میں کام شروع کر دو۔ یہ ذرا مشکل ہے بیکل صاحب۔ کیا مشکل ہے اس میں؟ میری مصروفیات اجازت نہیں دیتی۔ تمہارے لیے ہم شوٹنگ کی تمام آسانیاں مہیا کر دیں گے۔ میرا خیال ہے مجھے کسی بھی ڈرامے میں کام نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ میرا تو خیال ہے اگر تم فن کی دنیا میں آ جاؤ تو پیسہ اور شہرت تمہارے گھر کی لونڈی بن جائے۔ اسکرین کے فن کا جہان عارضی ہوتا ہے بیکل صاحب، تم ستارہ بن کر چمکو گی۔ ستارہ ابھرتا ہی ڈوبنے کے لیے ہے، نیا نے فلسفہ بگاڑا۔ تو زندگی میں ایک بار ابھرنا کیا برا ہے؟ ہمیشہ کے لیے آسمان پر چمک تو نہیں سکتے۔ محض آپ کا خیال ہے بیکل صاحب۔ ہمارے ملک میں اسکرین کی زندگی بہت مختصر ہوتی ہے، ادھر ابھرے ادھر ڈوبے، مگر ٹی وی کی اسکرین کی بات ہی اور ہے۔ وہاں فنکار ساری زندگی اپنا جادو بکھیر سکتا ہے۔ میں یہ بات نہیں مانتی۔ ہمارے ہاں گروہ بندیاں ہیں، ذاتی رنجشیں ہیں، ایک کے آگے بڑھنے کا موقع ملتا ہے تو دوسرے کو اس کی ٹانگ کھینچنے کا موقع مل جاتا ہے، اور میں اس چخ میں نہیں پڑنا چاہتی۔ اچھا اس بحث کو چھوڑو، میرا کہا مان کر ایک بار ذرا تفن تباہ کی خاطر ایک ڈرامے میں کام کر کے تو دیکھو، یوں ہی جگ ہنسائی ہو جائے گی۔ نیا بولی، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ میں نے سپنا میں تمہاری تصویریں دیکھتی ہیں، ایک حسین عورت فوٹوجینک بھی ہو، اور یہ اتفاق کم ہی دیکھنے میں آتا ہے۔ بس رسالے کی حد تک رہنے دیجیے مجھے، اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑنے والا میں بھی نہیں ہوں۔ میں نے تو تہیہ کر لیا ہے کہ اپنے نئے ڈرامے شفق شفق دوشیزہ میں تمہیں ہیروئن کا رول دوں گا۔ خیال است و محال است و جنوں۔ اچھا تم اپنی ضد پر اڑی رہو، میں اپنی کوشش میں لگا رہتا ہوں۔ میرا خیال ہے میں اور ایک دو دن میں تمہیں منا لوں گا۔ ضد کی بات نہیں ہے بیکل صاحب، اصل میں ایسے گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں جہاں پھر وہ ایک دم یوں خاموش ہو گئی جیسے دوراہے پر پہنچ گئی ہو۔ یہ کیسا گھرانہ ہے جو دفتر میں نوکری کرنے کی اجازت تو دیتا ہے، فیشن میگزین میں نیم عریاں تصاویر سے بھی نہیں روکتا، مگر شاید بیکل صاحب نے اس کے چہرے سے اس کشمکش کو پڑھ لیا تھا، اس لیے تھوڑی دیر خاموش رہ کر بولے، ہر گھرانے میں کچھ پرانے خیالات کے لوگ ضرور ہوتے ہیں، لیکن ہماری نئی نسل بڑی آزاد خیال ہے اور نئی نسل پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ تھوڑا سا وقت لگتا ہے لوگوں کو سمجھنے میں اور ماننے میں، پھر سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نیا کا بے اختیار دل چاہا وہ ان سے پوچھے، کیا وہ اپنی بیٹی پر اتنا بھروسہ کر سکتے ہیں یا اسے ٹی وی اسٹار اسی طرح بنا سکتے ہیں؟ مگر وہ خاموش ہو گئی۔ بیکل صاحب نے جانا کہ لوہے کو جونک لگ چکی ہے، اس لیے وہ کھڑے ہو گئے۔ میں پھر آؤں گا، بار بار آؤں گا، جب تک کہ تم حامی نہ بھر لو۔ نیا ادا سے مسکرائی اور میں سوچا کہ شاید قیامت تک یہ ڈرامہ نہ ہو سکے۔ اسی لہجے میں بیکل صاحب نے بھی کہا، کبھی کبھی منت سماجت کروانا، مسلسل انکار کیے جانا، تنگ کرنا اور پھر نچھاور ہونا کتنا اچھا لگتا ہے۔ بیکل صاحب کے جانے کے بعد نیا نے اپنی کلائی پر بندی گھڑی دیکھی اور جلدی جلدی کاغذ سمیٹنے لگی۔ آج نیا کے مسرور ہونے کی ایک اور وجہ بھی تھی۔ خانم نے سردار صاحب کو قیمتاً زمین دینے پر رضامند کر لیا تھا اور سردار صاحب نے بھی سستے داموں زمین نیا کے نام کر دی تھی۔ جب خانم نے انہیں فون پر کہا، سردار صاحب نیا اس طرح کی لڑکی نہیں ہے، پہلے اسے مشکور کرنے کی ضرورت ہے، پھر رفتہ رفتہ اسے اپنے ڈھب پر لے آئیں گے، تو سردار صاحب جھٹ مان گئے تھے۔ نیا ان باتوں سے بے خبر تھی۔ خانم سے زمین کی رجسٹری کے کاغذات پا کر نیا کو یوں محسوس ہوا جیسے ہفتے کلا کی دولت ہاتھ میں آ گئی ہو۔ ہواؤں میں اڑتی گھر پہنچی اور بے اختیار کاغذات کھول کر امی جان کے سامنے کیے۔ یہ کیا ہے؟ حسب معمول امی جان لا علمی کے کنویں سے بولی، میں نے گھر کے لیے زمین خرید لی ہے امی، موتی کے نام پر۔ وہ جھوم کر بولی، اب ہم ایک گھر بنائیں گے اور تینوں مل کر اس میں رہیں گے، دیکھیں گے پھر کون ہمیں اس گھر سے بے دخل کر سکتا ہے۔ امی جان نے آہستہ سے اپنا چہرہ اٹھایا اور نیا کے مسرور شادمان چہرے پر نظریں گاڑ دی۔ پوچھنا وہ یہ چاہتی تھی کہ ابھی تمہیں کراچی آئے صرف 1 سال ہوا ہے اور تم نے 1 سال میں زمین بھی خرید لی، وہ بھی کیسے، اور گھر کس طرح بناؤ گی؟ مگر نیا کا خوشی سے دمکتا ہوا چہرہ دیکھ کر خاموش ہو گئی۔